स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत में कहा गया है कि पार्लियामेंट की खुद मुख्तारी कायम रखते हुए मखसूस नशिस्तें अलॉट की जाएं। सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत की है कि वो आज़ाद अरकान को किसी और पार्टी में शमूलियत की इजाज़त दे। पार्लियामेंट का मंजूर करदा एक्ट सदर के दस्तखत के बाद नाफिजुल अमल हो गया है। एक्ट के तहत जिस रुकन ने कागजात नामजदगी के साथ पार्टी सर्टिफिकेट नहीं दिया वो आज़ाद तस्वुर होगा। वो आज़ाद अरकान जो एक सियासी जमात का हिस्सा बन गए उन्हें पार्टी तब्दील करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। खत में मजीद कहा गया है कि एक्ट पर अमल दरामद किए बगैर इलेक्शन कमीशन मखसूस नशिस्तों का फैसला नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट का फैसला माजी के एक्ट के तहत था जो अब काबिल इतलाक नहीं। अब तरमीम शुदा इलेक्शन एक्ट मौजूद रहेगा। पहले वाले एक्ट से बाला होगा। इलेक्शन कमीशन पार्लियामेंट के बनाए गए कवानीन पर अमल दरामद करे। इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया गया कि एक जमात के अरकान को दूसरी जमात में शामिल किया जाए। अदालती फैसले का तासुर ये है कि किसी जमात के रुकन को दूसरी जमात में शामिल होने की इजाजत दे दी गई है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला महीनों बाद आया जब अरकान पहले ही एक सियासी जमात में शमूलियत इख्तियार कर चुके थे। एक्ट के तहत सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के डिक्लेरेशन का कोई असर नहीं होगा। और स्पीकर कौमी असम्बली के बाद स्पीकर पंजाब असम्बली ने भी इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिया है। खत में कहा गया है कि पंजाब असम्बली की खुद मुख्तारी बरकरार रखते हुए मखसूस नशिस्तों का फैसला किया जाए। तफसील जानते हैं नुमाइंदा जियो न्यूज़ आजम मलिक ने हमें ज्वाइन किया। आजम, क्या तफसील है? खत का मतन क्या है? जी, स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की तरफ से एक खत लिखा गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, जिसमें यह कहा गया है कि पंजाब असम्बली में आज़ाद हैसियत से मुंतखब होने वाले ये अरकान आम इंतखाबात के बाद पहले ही सुन्नी इंतखाब मौसम में शामिल हो चुके हैं और अमली तौर पर 12 जुलाई के इस फैसले के बाद इन अरकान को एक मरतबा फिर जमात की तब्दीली का मौका दिया गया है। खत में यह कहा गया है कि पार्लियामान इससे कबल इलेक्शन तरमीमी बिल पास कर चुकी है। इलेक्शन तरमीमी एक्ट सदर पाकिस्तान की मंजूरी के बाद गजट ऑफ पाकिस्तान में भी शामिल हो चुका है। पार्लियामान से मंजूर होने वाले इलेक्शन तरमीमी एक्ट के बाद हालिया फैसले का इतलाक संगीन सूरत हाल पैदा कर सकता है, ये कहना था अपने खत में स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान का। उन्होंने खत में ये भी कहा कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम वाज़ेह करती है कि साबका कानूनी वजाहत के बजाय मखसूस नशिस्तों पर नई कानून साजी। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका आजम मलिक इस तफसील के लिए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड के इजलास में फैसला किया गया है कि सुथरा पंजाब का दूसरा फेज़ 15 नवंबर से मजीद 34 तहसीलों में शुरू किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि 5 साल अवाम की खिदमत के लिए दिए गए, जलसे जुलूस के लिए नहीं। पंजाब हर शोबे में लीड ले रहा है। ये भी कहा कि इजलास में चीफ मिनिस्टर फंड फॉर सोलर पैनल मैन्युफैक्चरिंग की मंजूरी भी दी गई है। नवंबर में आवाम को वज़ीर आला के प्रोग्राम के तहत सोलर पैनल मिलना शुरू हो जाएंगे। किसानों के लिए पंजाब का पहला लाइफ स्टॉक कार्ड भी अगले माह लॉन्च होगा। इजलास में पंजाब के मजीद 9 अजला में दस्तक सर्विसेज शुरू करने की मंजूरी दी गई है। एयर एम्बुलेंस की लैंडिंग के लिए एयर स्ट्रिप बनाने और रेस्क्यू सर्विसेज की ज़रूरत के तयन के लिए मैपिंग का हुक्म भी दिया गया है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने तमाम शहरों में ज़रूरत के तहत कैमरों की तादाद भी बढ़ाने की हिदायत की है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर ने सूबे की 14 यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स की तकर्री के लिए वज़ीर आला पंजाब की जानिब से भेजी गई समरी पर एतराज़ उठा दिया है। गवर्नर पंजाब का कहना है कि सर्च कमेटी की जानिब से फाइनल किए गए नामों पर इत्मीनान नहीं है। बास के खिलाफ करप्शन वगैरह के इल्ज़ामात हैं। गवर्नर पंजाब ने इन ख्यालात का इजहार जियो न्यूज़ लाहौर के ब्यूरो चीफ रईस अंसारी को इंटरव्यू देते हुए किया। मेरे पास भी सबूत इस तरह के आए हैं, लोगों ने जो है वो दिए हैं आके कि वहाँ पे उंगलियाँ जो है वो उठ रही हैं कि वो प्रोसेस जो है ट्रांसपेरेंट नहीं हुआ और कुछ बड़े अच्छे लोग जो थे वो उन 3 नामों में भी नहीं आए। कुछ ऐसे लोग हैं जिनके जो है वो नंबर 1 पे रिकमेंडेशन करके भेज दी गई है, जिन पे बहुत सारे एलिगेशंस हैं, करप्शन के हवाले से हैं, बाकी बहुत सारे मामलात हैं। अब अगर एक एक नाम रिकमेंड करके भेजा जा रहा है और उनके कटा चटा जो है वो रिटर्न में मैं ले आऊँ सामने, तो वो मेरिट फिर कहाँ जाएगा? मैं कुछ सेटिस्फाई नहीं हूँ उन समरियों से और उसमें जो है वो मैं इंशाल्लाह आज के दिन में फ़ैसला कर दूँगा। गवर्नर ऑफिस की तरफ से और अपनी तरफ से ये बिल्कुल गारंटी करता हूँ कि मेरे कलम से इंशाल्लाह मेरिट से हट के कुछ नहीं होगा। गवर्नर साहब, ये जो कानून है वाइस चांसलर को सिलेक्ट करने का, वो ये है कि जो सिलेक्ट कमेटी है वो 3 नाम सेलेक्ट करके वज़ीर आला पंजाब को भेजती है। वज़ीर आला पंजाब वो समरी आपको भेजते हैं और आपने एक यूनिवर्सिटी के 3 नामों में से एक नाम सेलेक्ट करना होता है। सर्च कमेटी जो है वो 3 नाम भेजती है, उसमें वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि उन्होंने अल्फ़ाबेटिकली उन 3 नामों को भेजना है। वो कोई हाईलाइट नहीं कर सकते कि फ़लाँ बंदा जो है ये नंबर 1 है, इसको करें। तो उन्होंने चीफ मिनिस्टर ऑफिस में भेजना है, उन्होंने मुझे भेजना है। मेरे ख्याल के मुताबिक जो है उन 3 में से एक मैंने सेलेक्ट करना है। चीफ मिनिस्टर ऑफिस का ख्याल ये है कि जो चीफ मिनिस्टर साहिबा जो है एक बंदा कहेंगी कि ये वाला जो नंबर 1 है इसको आप करें, उसको आप करें, तो इसमें मेरा इख्तलाफ है। उस हवाले से अभी मैं अपने लीगल एक्सपर्ट्स जो हैं उनसे मशवरा कर रहा हूँ
اور اس پہ بھی انشاءاللہ پراپر اس پہ پوری یہ جو ہے اس پہ پورا فیصلہ کریں گے کہ اس کو کیا کرنا ہے۔ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ اتنی میٹنگ ہونے کے بعد بھی معاملہ حل نہیں ہوا۔ پہلے آپ نے جیسے کیا کہ آفیسرز لگانے کے حوالے سے، وہ بھی ہماری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے کہ کوئی ہمارے نام ہے اور انہی کو آپ لگائیں۔ ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہم سے بیٹھ کے بات چیت کر کے میرٹ پہ ان کو لگائیں اور ڈسکشن سے لگائیں اور اچھے لوگوں کو لگائیں۔ اب یہ تو کوئی نہیں ہوتا نا کہ اگر آپ اپنی طرف سے جو لگا دیں وہ میرٹ ہے اور دوسرا جو کہیں تو وہ ڈی میرٹ ہے۔ بھارت کی خفیہ ایجنسی نے بھارت اور بنگلہ دیش کرکٹ سیریز کے دوران جھوٹا تھریٹ الرٹ جاری کیا ہے، جس میں انٹیلیجنس ایجنسیز اور پولیس کو القاعدہ اور داعش جیسے عالمی دہشت گرد گروپوں کے حملوں سے چوکنا رہنے کا مشورہ دیا گیا ہے، اور اس معاملے پر اب تجزیہ کاروں کی جانب سے مختلف سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ اسی پر بات کریں گے، دفاعی تجزیہ کار میجر جنرل ریٹائرڈ طارق رشید صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ شکریہ آپ کے وقت کے لیے میجر صاحب۔ تجزیہ کاروں کی جانب سے یہ سوال اٹھائے جا رہے ہیں کہ کیا یہ تھریٹ الرٹ بنگلہ دیشی طلبہ تحریک کو کمزور کرنے کی بھارتی کوششوں کا تسلسل تو نہیں؟ اور یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کیا بھارتی خفیہ ایجنسی ایک اور فالس فلیگ آپریشن کا منصوبہ بنا رہی ہیں، آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیں، میرا خیال یہ ہے کہ کیونکہ بنگلہ دیش کی ٹیم انڈیا میں پہنچ چکی ہے اور آج ان کا پہلا ٹیسٹ میچ تھا چنائی میں، وہ جو شروع ہو چکا ہے، اب کیونکہ بلوچستان کی سچویشن ایک حد تک ہندوستان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے، تو اس وزٹ کو انڈرمائن کرتے ہوئے ان کے خلاف کوئی وہ تقریبی کارروائی کرنا چاہتے ہیں، جس کے تحت انہوں نے یہ قسم کا تھریٹ الرٹ ایشو کیا ہے۔ اور جب وہ یہ کسی قسم کی کارروائی ہوتی ہے انڈیا کی طرف سے، تو اس کا الزام وہ دوسری طاقتوں کو، پاکستان یا اور جیسے اور تنظیموں پر ڈالنا چاہتے ہیں۔ تو میرا خیال اس میں وہ کامیاب نہیں ہو سکتے، کیونکہ آج ہی شاید آپ کو پتا ہو کہ امریکہ سے جو ان کی کورٹس ہیں، انہوں نے سمن کیا ہے انڈیا کی گورنمنٹ کو آفیشلی، اور ان کے سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت ڈوول صاحب کو اور را کے ایکس چیف کو، کہ انہوں نے امریکہ میں جو سکھ سٹیزن ہے، امریکن سٹیزن ہے بٹ اوریجنلی وہ سکھ ہیں، ان کو مارنے کی کوشش کی ہے، اور ان کے پاس بڑے اسٹرانگ ایویڈنس ہیں۔ اور جب امریکہ کی کورٹس کسی ملک کے آفیشلی اپروچ کرتی ہیں اور لوگوں کو نامینیٹ کرتی ہیں، تو بڑی سیریس ڈیولپمنٹ ہے۔ اب انڈیا کا یہ گہرانا چہرہ ہے وہ کھل کے لوگوں کے سامنے اور اقوام عالم کے سامنے آ رہا ہے۔ اب وہ زیادہ دیر تک لوگوں کو اور مختلف ملکوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ بہت شکریہ آپ کا میجر جنرل ریٹائرڈ طارق رشید صاحب، آپ جیو نیوز سے بات کر رہے تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے روس کے نائب وزیر اعظم الیکسی اوورچوک کی ملاقات ہوئی ہے۔ دوران ملاقات شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان روس کے ساتھ تجارتی، اقتصادی، توانائی، مواصلات اور سیکیورٹی کے شعبوں میں تعاون کا خواہش مند ہے۔ اگلے ماہ اسلام آباد میں روسی وزیر اعظم کے استقبال کے منتظر ہیں۔ جولائی میں صدر ولادیمیر پوٹن کے ساتھ انتہائی نتیجہ خیز بات چیت ہوئی تھی۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ روسی نائب وزیر اعظم نے پاکستان کے ساتھ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا اور پاک روس تعلقات کو تعمیری اور باہمی طور پر مفید قرار دیا۔ ملاقات کے دوران دونوں رہنماؤں نے باقاعدہ رابطے برقرار رکھنے پر بھی اتفاق کیا۔ مفاہمت کی یادداشتوں پر دستخط کی تقریب میں وزیر اعظم شہباز شریف اور روسی نائب وزیر اعظم نے بھی شرکت کی۔ تجارت، سرمایہ کاری، توانائی، آئی ٹی، زراعت کے شعبوں میں تعاون کی ایم او یوز پر دستخط کیے گئے۔ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور تعلیم میں تعاون کے لیے مفاہمت کی یادداشت پر بھی دستخط کیے گئے۔ آئی ایم ایف پروگرام سے متعلق قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی خزانہ کو وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے ان کیمرہ بریفنگ دی ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر خزانہ نے اجلاس کے شرکاء کو بتایا کہ دوست ممالک نے آئی ایم ایف کو پاکستان کا قرض رول اوور کی یقین دہانی کرائی ہے۔ بات کریں گے اس بارے میں نمائندہ جیو نیوز سیف الرحمان سے۔ سیف، اچھی پیش رفت ہے یہ، مزید کیا بریف کیا گیا ہے؟ لیکن قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی خزانہ میں آج جو بریفنگ تھی اس کا پہلا جو ایجنڈا آئٹم تھا آئی ایم ایف اپڈیٹس، اس کو انہوں نے ان کیمرہ قرار دے دیا تھا وہاں پر، تو جس میں یہ ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ وفاقی وزیر خزانہ نے کمیٹی کو یہ بتایا کہ دوست ممالک نے آئی ایم ایف کو قرض رول اوور کرنے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ آئی ایم ایف کے دوست ممالک کی جو یقین دہانی تھی اس پر مطمئن ہوا آئی ایم ایف، اور اس یقین دہانیوں کے بعد آئی ایم ایف نے جو ایجنڈا تھا، جو اجلاس کی جو تاریخ تھی اس کو مقرر کیا۔ تو یہ بتانا تھا ذرائع کا کہ وزیر خزانہ نے یہ بھی بتایا اجلاس کو کہ 7 ارب ڈالر کے اس رقم سمیت پاکستان کو مزید 5 ارب ڈالر کی بھی ضرورت ہے، جس کے لیے بھی جو آئی ایم ایف ہے پاکستان کی مدد کر رہا ہے، اور 5 ارب ڈالر کے حصول کے لیے جو آئی ایم ایف ہے وہ مختلف مالیاتی اداروں اور بینکوں سے اس کے حصول کے لیے پاکستان کی مدد کرے گا۔ ذرائع کے مطابق وزیر خزانہ نے اجلاس کو یہ بھی بتایا کہ سعودی عرب سے 1 ارب 20 کروڑ ڈالر کی آئل فیسلٹی پر بھی بات چیت چل رہی ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا سیف الرحمان۔
پسند پالیسیوں اور اقلیتوں پر مظالم کے باعث دنیا میں تنقید کا نشانہ بننے والی اور ملک میں تیزی سے مقبولیت کھوتی ہوئی بی جے پی کے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو تیزی سے مقبول ہوتی سیاسی جماعت کانگریس پر حملے کے لیے وزیر دفاع پاکستان خواجہ آصف کے بیان کا سہارا لینا پڑ گیا۔ مودی کی پچھلی حکومت نے آرٹیکل 370 اور 35A کو ختم کر کے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر دی تھی۔ کانگریس اور نیشنل کانفرنس نے مقبوضہ جموں میں اپنی انتخابی مہم 370 اور 35A کی بحالی کے نقطے پر چلائی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کل کیپٹل ٹاک میں کہا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کے انتخابات میں کانگریس اور نیشنل کانفرنس کا اتحاد جیت سکتا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی تھی کہ کانگریس اور نیشنل کانفرنس اپنے وعدے کے مطابق 370 اور 35A بحال کر سکتے ہیں۔ مودی نے اس پر تنقید کرتے ہوئے کانگریس اور نیشنل کانفرنس پر پاکستانی ایجنڈا لاگو کرانے کا الزام لگایا ہے۔ آرٹیکل 370 اور 35A ختم کر کے بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت نے بڑی تعداد میں غیر مقامی افراد کو مقبوضہ وادی میں لا کر بسایا اور مقامی اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کی سازش کی ہے۔ افغان ناظم الامور سردار احمد شکیب نے جیو نیوز سے گفتگو میں کہا ہے کہ افغان کونسل جنرل پشاور کی تقریب میں دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کے فروغ کے لیے آئے تھے۔ کونسل جنرل نے بتایا ہے کہ ان کا مقصد کبھی بھی توہین نہیں تھا۔ موسیقی کی وجہ سے وہ قومی ترانے کے دوران کھڑے نہیں ہوئے۔ افغان ناظم الامور کا کہنا تھا کہ انہوں نے پاکستان کی طرف سے دیا گیا مراسلہ کابل ارسال کر دیا ہے، چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ گہرے قریبی تعلقات رکھیں۔ افغان ناظم الامور کا مزید کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ الیمین کی طرف سے مذاکرات کے لیے اب تک کوئی رابطہ نہیں ہوا۔ افغان حکومت کسی کو اجازت نہیں دے گی کہ وہ پاکستان یا کسی اور ملک جا کر کارروائی کرے۔ کسی افغان شہری کو اجازت نہیں کہ دوسرے ملک میں کارروائی کرے یا ادھر کسی گروہ کی مدد کرے۔ امیر المومنین کا حکم ہے کہ اگر کوئی خلاف ورزی کرتے ہوئے پایا گیا تو کارروائی ہوگی۔ افغانستان میں طالبان حکومت پاکستان میں بدامنی کی خواہاں نہیں۔ افغان ناظم الامور نے کہا کہ فی الحال پاکستان کے TTP سے ہمارے توسط سے مذاکرات نہیں ہو رہے۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتاتے ہیں کہ صدر آرٹس کونسل محمد احمد شاہ کا کہنا ہے کہ 26 ستمبر سے کراچی میں 35 روزہ ورلڈ کلچر فیسٹیول شروع ہوگا، جس میں 40 سے زائد ممالک کے 450 سے زائد فنکار پرفارم کریں گے۔ فیسٹیول میں ہالی ووڈ اور بالی ووڈ سب ہوگا۔ 35 دن کا فیسٹیول دنیا میں کہیں بھی نہیں ہوا۔ کوچیلا بھی 10 دن سے زیادہ کا بڑا نہیں ہوتا۔ اسٹریٹ ڈانسز بھی ہیں، ٹاپ کلاسیکل ڈانسز بھی ہیں، ہپ ہاپ بھی ہے، ماڈرن بھی ہے، ہالی ووڈ بھی ہے، بالی ووڈ بھی ہے، سارا ہے۔ ہم نے اپنے سارے انڈیجنس جو ہزاروں سال پرانے انسٹرومنٹ تھے وہ بھی ہم پرفارم کرا رہے ہیں، سرندو برندو یو نیم اٹ۔ ہم ساری دنیا کو اپنا کلچر بھی شوکیس کر رہے ہیں۔ بالکل جی بی سے بھی گروپ آ رہے ہیں، ڈانسر سارے پاکستان کے 250-300 ڈانسرز آ رہے ہیں۔ کراچی کے انڈر پریویلیجڈ ایریا میں ان آرٹسٹوں کو لے کے جا رہا ہوں، مختلف یونیورسٹیز میں ان گروپوں کو لے کے جا رہا ہوں، اور یہ فیسٹیول پورے شہر میں پھیلا ہوا ہوگا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصل واؤڈا اور مصطفیٰ کمال کے توہین عدالت کے کیس میں نیوز چینلز کو پریس کانفرنس براہ راست دکھانے پر اظہار وجوہ کا نوٹس جاری کیا تھا، جس کے بعد تمام نیوز چینلز نے معزز عدالت سے غیر مشروط معافی مانگی تھی، جسے سپریم کورٹ نے قبول کر لیا ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق نیوز چینلز یہ تفصیلی فیصلہ نمایاں طور پر براڈ کاسٹ کریں گے۔ معزز سپریم کورٹ آف پاکستان نے مورخہ 12 ستمبر 2024 کو سینیٹر فیصل واوڈا کے خلاف توہین عدالت کے ایک فوجداری مقدمے کی مرکزی پٹیشن 6/2024 میں یہ حکم جاری کیا ہے، جس کے پیراگراف 2(1) سے لے کر 6 تک درج ذیل ہیں۔ قرآن کریم لوگوں کو بدنام کرنے اور ان پر بہتان لگانے سے منع کرتا ہے۔ تباہی ہے ہر طعنہ زنی کرنے والے اور بہتان لگانے والے کے لیے۔ سورہ الہمزہ سورہ نمبر 104 آیت نمبر 1۔ اسلام امن، ہم آہنگی اور تعاون کا حامی ہے اور ان تمام لوگوں کے خلاف ہے جو اختلاف اور جھگڑے کو ہوا دیتے ہیں۔ بدگمانی کرنے والے پر دھیان نہ دیں۔ سورہ القلم سورۃ نمبر 68 آیت نمبر 10-11۔ خالق ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارے الفاظ لکھے ہوئے ہیں اور ہم ان میں سے ہر ایک کے لیے جواب دہ ہوں گے۔ وہ کوئی لفظ نہیں بولتا جو اس کے ساتھ منسلک مرسلین فرشتوں نے ریکارڈ نہ کیا ہو۔ سورہ قاف سورۃ نمبر 50 آیت 18۔ اور اگر کوئی دوسرا ایسی بات کہے جو سچ نہ ہو تو اسے دہرانے والا بھی اس کے لیے جواب دہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ حقیقت کی تحقیق کیا کرو، ایسا نہ ہو کہ تم کسی کو انجانے میں نقصان نہ پہنچا دو۔ سورہ الحجرات
सूरत नंबर 49 आयत नंबर 6। बदकिस्मती से ऐसे लोग भी हैं जो या तो जानबूझकर या गफलत या लापरवाही से बहतान फैलाते हैं। इस अदालत को ये यकीनी बनाना है कि आईनी तौर पर तयशुदा बुनियादी हुकूक से कोई भी महरूम न हो। ताहम आर्टिकल 19 में इजहार राय की आज़ादी और प्रेस की आज़ादी को आर्टिकल 14 में अफराद के वक़ार और घर की राजदारी की नागुज़रियत पर फ़ौक़ियत नहीं दी गई है, जो कि इत्तेफाक से अददी तौर पर एक पहले आने वाला बुनियादी हक़ है। आज़ादी इजहार और मीडिया की आज़ादी का शानदार अम्र जजों और अदालतों समेत किसी की भी तौहीन की इजाज़त नहीं देता है। इख्तिलाफात और इख्तिलाफ राय बहुत ज़्यादा फैल चुका और ये झूठ और बहतान तराशी के तेज़, आसान और वसी पैमाने पर फैलने के साथ लोगों के तर्ज़ अमल, नज़रियात और अकायद में भी दाखिल हो गया है। वो कानूनी हथियार जो गलती की तलाफ़ी और भारी माली जुर्माने आयद करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, वो अभी तक तैयार ही नहीं किया गया और पाकिस्तान में इसे मौसर तरीके से रोक दिया गया है। नतीजतन हद तक इज़्ज़त और झूठ को फैलाने से मुताल्लिक़ मुक़द्दमात का कोई नतीजा ही नहीं निकलता जो झूठ को कम कर सके। झूठी तोहमत सरीहन गुनाह है। सूरह अल-अहज़ाब सूरत नंबर 33 आयत नंबर 58। और इसकी अहमियत को एक ताकतवर मिसाल पेश करते हुए लाया गया है कि क्या तुम अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना पसंद करोगे? सूरह अल-हुजरात सूरह नंबर 49 आयत नंबर 12। इस सवाल पर कि क्या हमसे इसका हिसाब लिया जाएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या लोगों को जहन्नुम में मुंह के बल उनकी ज़बानों की फसल के अलावा किसी और चीज़ के लिए डाला जाता है? सुनन तिर्मिज़ी अब्वाबुल ईमान बाब माजा फी हुर्मतिस सलाह हदीस नंबर 2616। मुआज बिन जबल की रिवायत है, एक मौके पर फरमाया कि जन्नत में कोई ऐसा शख्स नहीं जाएगा जिसका पड़ोसी उसकी ज़ुबान के ज़रर से महफूज न हो। मुस्नद अहमद अल-मुख्तरीन हदीस नंबर 6476। अनस बिन मालिक से मनक़ूल इमाम गज़ाली ने लिखा है कि किसी की तज़लील पर यकीन करना तज़लील से भी बदतर है, क्योंकि हद तक इज़्ज़त रास्ता दिखाती है लेकिन हद तक इज़्ज़त का यकीन इजाज़त देता है। किसी चीज़ का रास्ता दिखाने वाला उसके मानने और इजाज़त देने वाले के बराबर नहीं है, लिहाजा तोहमत लगाने वालों और ऐब जोई करने वालों से बचो। अहयाए इल्म दीन ज़ुबान के नुक़सानात का बाब मुसअब बिन जुबैर का हवाला देते हुए, बहतान फैलाने वाला इसलिए ये कहने में पनाह नहीं ले सकता कि वो गीबत का मुअज्जिद नहीं है। ब्रॉडकास्टर्स को मामले की सच्चाई या झूठ की तस्दीक करनी चाहिए। बहतान और हद तक आमेज़ मवाद नशर करने वाले सुनने वालों को भी बिगाड़ देते हैं। इमाम गज़ाली ने लिखा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, चुगलियों को सुनने वाला भी चुगलखोरों में शामिल है, ताहम वो बच सकता है। अगर सुनने वाला अपनी ज़ुबान से एहतिजाज करे तो वो उसके गुनाह से बच जाएगा। अगर वो ऐसा नहीं कर सकता तो उसे बुरा समझे। अगर वो उस जगह से हट सकता है या मौजू बदल सकता है तो उसे मुस्तस्ना करार दिया जाएगा। अहया इल्म दीन ज़ुबान के नुक़सानात का बाब मुसअब बिन जुबैर। इस दौर में जब झूठ को आलमी सतह पर आसानी से फैलाया जा सकता है और उसे मिटाया भी नहीं जा सकता, इजाफी एहतियात बरतनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं किया जाता तो अवामी हल्का आलूदा और तकसीम हो जाता है। धोखाधड़ी और गलत मालूमात शाइस्तगी और सच्चाई को ख़त्म कर देती है। झूठ बोलने में महारत रखने वाले नफरत फैलाते और दोस्ती और ख़ानदानों को तबाह करते हैं। झूठ इदारों की साख को भी नुकसान पहुँचाता है और दुनिया को जंगों में झोंकने के लिए जाना जाता है। झूठ और गीबत में जो नुकसान का इम्कान है उसे कुफ़ारे और वजदान के ज़रिए ख़त्म किया जा सकता है। गीबत के गुनाह के कुफ़ारे की दो सूरतें हैं। चुगलखोर दिल से तौबा करे और उस पर नादिम हो, फिर वो चुगलखोर निहायत आजिज़ी से मुतासिरा शख्स से मुआफ़ी मांगे। अहयाए इल्म दीन ज़ुबान के नुक़सानात का बाब मुसअब बिन जुबैर। मज़ीद बरआम मज़कूरा बाला तौहीन अदालत की कार्रवाई में इस चैनल ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जारी इजहार वजूह के नोटिस मौरिख़ा 3/7/2024 ऑर्डर मौरिख़ा 28/6/2024 की तामील में गैर मशरूत मुआफ़ी मांगी है, जिसे मुअज़्ज़ज़ सुप्रीम कोर्ट ने खुश उसलूबी से कबूल कर लिया है।